Hello, Assalamu alaikum, dear student. Welcome to IMS Learn. دو کلاس کې د سلورم تاسو ته ټولو سټوډنټانو ته هرکلی وایو چې د ډیر مصروفیت په وجه د بعضو کارونو په وجه ویډیو اپلوډینګ کې میسنګ راغلی و. راځئ چې نن تاسو ته بیا خپل ویډیو خپل لیکچر اپلوډینګ نارمل روټین سره اپلوډینګ شروع کوو. نو راځو سلورم کلاس اردو ټیسټ ایډیشن نصاب 2020 के मुताबिक خپل سبق خپل ټاپک موږ په وړاندې بوزو. لاست ټایم مونږه تقریبا یونټ نمبر 3 سبق نمبر 3 دا غي سبق مونږ ویلو او نن با دا غي مشق مونږ کوو. دا سبق نمبر 3 مثالی معلم د دې سبق مونږ ویلو. راځو نن با تاسو ته د دې مشق درکو. مشق طرف ته راځو. नए अल्फाज बदी के नवी अल्फाज दी टोल स्टूडेंट्स और तगोरे गौर सरा दिए हुए अल्फाज के मानी समझे. अल्फाज राकड़ी ददी पमाना बानी जान पोई कई अल्फाज मानी आयात आयात मानी सदा आयत की जमा दादा आयत जमा दा मानी दा निशानी निशानी मुर्तवेल शे कुरानी जुमले या कुरानी जुमले ददी टोलो माना आयात दा इस्तेमाली. नेक्स्ट है हिकमत हिकमत वही दानाई मुराद हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दोनों ददी मानी दा बल्ले वही अंबिया पर उतरने वाला अल्लाह का कलाम अंबिया बांधी चिकम अल्लाह दा तरफ चिकम कलाम राजी अंबिया ला आगे तसवी वही. नेक्स्ट है मुअल्लिम इल्म सिखाने वाला या मुदर्रिस या उस्ताद दा द्रे वन वरते वेलेशी इल्म सिखाने वाला मुदर्रिस और उस्ताद. बल्ले गीबत किसी की गैर मौजूदगी में उसके बारे में बुरी बात करना द चा पर गैर मौजूदगी की दाग बारक की दा से गलत अल्फाज इस्तेमाल अवल तितवी गीबत. बल्ले तशबीह एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह बताना. मसलन शहद जैसा मीठा यो चीज़ द्वेम चीज़ दागी मिसाल वर्कवल यो चीज़ ता द द्वेम चीज़ मानंद वर्कवल देता हुई तशबीह लका मिसाल वर्कड़े शहद जैसा मीठा द शातो पशान खोग या जविया मची शेर जैसा बहादुर दासी मंगा अक्सर इस्तेमाल हो चला का शेर पशान ताकड़ा दे दा टोल अल्फाज मंगा इस्तेमाल होता है तशबीह. नेक्स्ट है आपने क्या समझा था सही दखल. सेकंड है सबक के मुताबिक दिए हुए अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें. ददी सबक मुताबिक चिकम अल्फाज राकड़ी दी दा अल्फाज याद ददी पर हेल्प सर तासु दा खाली जगह सकई पुर कई डक कई. पहले ने राजी गोरा दिन नमक की तासु दा अल्फाज लग रीड कई. आईना खतरनाक तकलीफ दिलसोजी नफ़ा बख्श दा अल्फाज बतासु दी फिर द ब्लैंक्स के इस्तेमाल हुई. पहले ने राजी अलिफ हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी ऐसी बात ना करते जिससे दूसरे बंदे को डैश पहुँचते. नो डैश किस राजी तकलीफ दा बोली कई सही दा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला हम दा से खबर न कवला चाहे सरबा यो बल बंदा था तकलीफ रसीदो. सेकंड बी बेहतरीन इल्म वो है जो डैश हो जो नफ़ा बख्श हो. बेहतरीन इल्म अगर चिपा हम सरा नफ़ा बख्श फ़ायदेमंद भी मतलब. जिम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन मोमिन का डैश है. पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि फरमाइल सी फरमाइल मोमिन मोमिन का आईना है. देखिए वह आईना उली गई. दाल नंबर दे ये ज़ुबान सबसे ज़्यादा डैश है. ये ज़ुबान सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है. ख़तरनाक बदलते हुए दा जब बच्चे दा डेर ज़्यादा ख़तरनाक दा दा जब दा और कुछ गलत इस्तेमाल हुई नहीं आपके नुकसान दे और कुटी की इस्तेमाल हुई बेबा की फ़ायदा दा. हाँ नंबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लहजे में मोहब्बत और डैश होती न मोहब्बत और दिलसोजी होती. पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लहजे के मोहब्बत और दिलसोजी नरमी बवा दाता सुदी तरीके सरा फिल कवले शे. नेक्स्ट आजू पेज 17 तरफ तब या राशि एम सवाल दे दिए हुए सवालों के जवाब लिख के लांदे सवालात रकड़ी दी वही दी जवाबात लिख गई. पहले ने अलिफ राजी खाना काबा की दीवारें उठाते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ की थी. खाना काबी दीवारुना चिकलो चतवल खीजवल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से दुआ करी वा दा तकरीबन 15 सवालात थी दी जवाबात पेज बानी रेडी करी दी तासु दी ख्वा कतले शई. दा हाँ सवालों दी दा पहले सवाल शो जवाब तासु लिखले शई. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की दीवारें उठाते हुए दुआ की थी. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा दीवारुना ची उचातवल बैतुल्लाह दा दुआई करीवा ए रब इन लोगों में खुद इन्हीं की कौम में से एक ऐसा रसूल भेज दीजिए जो इन्हें तेरी आयात सुनाए इनको किताब और हिकमत की तालीम दे. दा दुआई करीवा चे ए रबा दी खल्को की द द्वीप कौम की दासी और रसूल रावली गचे आगा
د دې آیاتونه سناوي او د دوی چې کوم کتاب دی انکو کتاب اور حکمت کی تعلیم دی د کتاب او د حکمت تعلیم ولا ورکا دا جواب لیکلی شي. سیکنڈ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کی خاص بات کیا تھی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د گفتگو د خبرو خاص خبر سوا. جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو نہایت صاف واضح مختصر اور مکمل ہوتی تھی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو نہایت صاف داغه خبرې نهایت صاف وي واضح وي مختصر وي او مکمل به کولی. صحیح ده همیشه به داسې وي صاف خبرې به وي واضح به وي او مختصر به وي. پوه شوي. بیا دریم دی پانچوں نمازوں کی اہمیت بتانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی مثال دی. د پنځو منځونو اهمیت بیانولو د پاره پیغمبر صلی الله علیہ وسلم کم مثال ورکړو. جواب بولی کہ 5 نمازوں کی اہمیت بتانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہر کے بہنے اور 5 مرتبہ اس کے پانی سے غسل کرنے کی مثال دی. د پنځو منځونو د اهمیت د ویلو د نیر د اوبو د روانو د بيدلو او د 5 مرتبه پاغي کې هغه اوبو کې غسل کول مثال ورکړی. صحیح ده چې یو نیر دی او په دې کې یو کس د ورځې 15 پیره غسل کوي نو آیا د دې په وجود باندې با ګندګي پاتې شي؟ نو صحابه ورته ویلي چې اس کلم نو هغه مثال ورکړو. کله چې سوال ختميږي لاندې دغه شان یو لاین وخی چې پته لګي او مزه هم کوي. دغه شان اور پسې سلورم د دال حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم लोगों को समझाने के लिए कौन कौन से तरीके इख्तियार फरमाते. कम से कम 3 तरीके बताए. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو په یولو لپاره کمی طریقې اختیارولي. یو 3 طریقې تاسو مونږ ته وایي. جواب ولیکئ. پہلنی څه طریقہ دا آپ صلی الله علیه وسلم ہاتھ کے اشاروں سے مدد لیتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعد د ہاتھ اشاروں نه مدد اغوستو مطلب ہاتھ اشارې به پکې استعمالولي. بیا نیکسٹ دی دویم چې کوم دی موږ سره دویم مثال ورپسې دی آپ صلی الله علیه وسلم مثالوں سے سمجھاتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مثالونو سره پویول. او دریم دی آپ صلی الله علیه وسلم خود عمل کر کے دکھاتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم خبرې کولی کوم مثالونه کوم خبرې به کولی هغه باندې به عمل هم کولو. به لاندې لاین وخی. پنځم سوال دی آپ دوسروں کو بات سمجھانے کے لیے कौन सा तरीका اختیار करते हैं. تاسو نه تاسو کړي تاسو نور خلکو سمجھاولو د لپاره کومه طریقه اختیاروي. نو کومه طریقه چې تاسو له درځي آسان وي تاسو خوښوي هغه ورته جواب ورکول شي. جواب میں دوسروں کو بات سمجھانے کے لیے محبت سے بات کرتا ہوں. زه نور خلکو ته خبره رسولو د لپاره محبت نه کار اخلم په صحیح طریقې سره وي ته خبره رسوم په یو ښه انداز سره. دا جواب تاسو لیکلی شي. دینه بیا خپل سکرین شاټ هم اخیستلی شي یاداشت لپاره. स्क्रीन शॉट ته واخلئ. بیا ورپسې نیکسٹ راځي مل کر کرے بات. سوالات ختم شو. وی گروپ شکل کې ځای شي او د دې جواب موږ لراکې. سلورم د گروہوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی واقعہ اپنے الفاظ میں بیان کرے. نو داستا سو هغه ایکټیویټی دا صحیح شو. ایکټیویټی کله چې هومورک در کوم نو پلیز مهرباني کوئ دا تاسو کوئ دې سره بس تاسو پریکټیس کیږي. ګروپ شکل کې کمباین شي او تاسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوندۍ باندې یو واقعه ولیکئ په خپل الفاظ کې بیان کړئ. نو دا خو د خپل پیغمبر باره کې داسې پیراګراف لیکل او په کار دی چې تاسو له درځي دا ټول سټوډنټ په کلیر انداز سره او خو د شوق د زړه نه دا تاسو وکړئ. نیکسٹ ہے لفظوں کا کیل. د لفظونو کیل دی. پنځم مثال کے مطابق لفظوں کا کیل کیلے اور نیا لفظ بنائے. مثال مطابق دغه لفظونو کیل وکړئ مطلب او نوې لفظ ته جوړ کړئ. نوې لفظونه دي. مثال ورکړی دی وګورئ. فرسٹ بتاؤ کہ اوپر سے ایک نقطہ ہٹائے تو بنے گا. مثال ورکړی دی. دا بتاؤ دی د دنه وګورئ شعر کې اوپر سے 3 نقطے ہٹائے تو بنے گا. شعر دا شین چې وای دا 3 ټکی بار لري کې څه جوړ شي څه پاتې شو سیر. دا به سیر جوړ شي. سیر بدلته ولیکئ. صحیح. بلے پل کے نیچے سے 2 نقطے ہٹائے تو بنے گا. پل نه نیچے دا 2 نقطے مٹاو کې څه پاتې شي بل. بلے جال کے نیچے سے 1 نقطہ ہٹائے تو بنے گا. د جال نه نیچے دا یو نقطه چې کله لري کې صفا کې څه جوړ شي حال. حال به ولیکئ. پنځم دے ٹال سے علامت توا ہٹا کر نیچے نقطہ لگانے سے بنے گا. ٹال دے د دې نه دا توا علامت لري کوي او لاندې ورسره نقطه واچوي نو څه به جوړ شي بال. بال به داسې ولیکئ. دا موږ ورپسې راشئ پیج نمبر 18 طرف ته. پیج 18 ته متوجه شئ. قواعد سیکھے. قواعد زده کول دي. اسم نکره. اسم نکره راځي یو د موږ سره او بل اسم معرفه.
इसमें नकरा वही कॉमन नाउन था, इसमें मारिफा वही प्रॉपर नाउन था। दिए हुए जुमले गौर से पढ़े, लांदी जुमले राकड़ी विदा पर गौर सरा पढ़ाओ कई। मिसालों ने वर्कड़िया जुमली दा दी, लड़का खेल रहा है, लड़का अलग क्या दई वे सके लो भी कई। किताब बेहतरीन दोस्त है, किताब चेदा है बेहतरीन दोस्त है, नुकुर दा मिसाल वर्कड़े दे इसमें नकरा खबर कई। बाग खूबसूरत है, बाग चलेदा खूबसूरत ते खिस्तरे। ऊपर दिए गए जुमलों में लड़का, किताब और बाग नुमाया किए गए हैं। बरज के में जुमली थी बदी क्यों रही, लड़का बदल कलर की निकले रेड कलर की, किताब और बाग याद आई दाम सर नुमाया कड़ी दी। हम जानते हैं कि लड़का, किताब और बाग नाम है, मुझे पता है वाले नमूने दी। ये नाम हर लड़के, हर किताब और हर बाग के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अवदा नमूना द हर लड़का दपारा इस्तेमाली के, हर बाग दपारा, हर किताब दपारा। इन्हें इसमें आम या इसमें नकरा कहते हैं। होती इसमें आम इसमें नकरा हूँ वेलिश इंग्लिश की चोर तक कामन नाउन हुई बिया हुई। इसमें मारिफा मतलब दे प्रॉपर नाउन। दिए हुए जुमले गौर से पढ़े, लांदी जुमले राकड़ी दीदा गौर सरा पढ़ाओ कई। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह कराची में पैदा हुए, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह कराची की पैदाश नुकुर दामक सरा प्रॉपर दे। सेकंड है रोज़ाना कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, रोज़ाना द कुरान मजीद तिलावत पकार दे नुकुर दामक सरा कुरान मजीद चीज़ें प्रॉपर दे। दिए हुए जुमले में कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह कराची और कुरान मजीद नुमाया किए गए हैं। कमी जुमले ची राकड़ी दी बदी कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह कराची और कुरान मजीद चिदे दाए मंग तवाज़ी कड़ी दी बदल कलर की लिखली दी। ये नाम ख़ास शख्स, ख़ास शहर और ख़ास किताब के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। दा नमूना ख़ास शख्स, ख़ास शहर दपारा, ख़ास कस दपारा और ख़ास किताब दपारा इस्तेमाल शवी। इन्हें इसमें ख़ास या इसमें मारिफा कहते हैं। देते इसमें ख़ास और इसमें मारिफा मेलेशी इंग्लिश की और प्रॉपर नाउन वायु नुगरा इसमें नकरा तासो पेचांदा और इसमें मारिफा। उस वही लांदी क्वेश्चन राकड़े द्रजजेल में से इसमें नकरा और इसमें मारिफा अलग अलग करके जुमले बनाए। लांदी राकड़ी दी इसमें नकरा इसमें मारिफा अलग अलग कई और पाकिबानी जुमले जोड़े कई नो इजी कार दे। मुजफ्फराबाद, फरहान, बाग, पूल, बाब खैबर, दरिया। मुजफ्फराबाद ची दे दा इसमें मारिफा दे ख़ास दे। फरहान तमंग सरस दे ख़ास दे, फरहान के वलकते ठीक शो गोरा फरहान जान ले वलकते। और बाग ची दे दा मंग सरा इसमें नकरा दे कामन दे। पूल कम पूल पता नश्ता कामन दे। बाब खैबर ख़ास दे, दरिया कामन दे। दलतब इसमें नकरा वाला वो लिखई और दलतबा इसमें मारिफा वाला। इसमें नकरा कम कम दे गोरा बाग यो बदावल लिखई बल्ले पूल और बल्ले दरिया दा बदलता हो लिखई। बदी मानी बे जुमले जोड़े के आसान कम चिता सुल दर्जी मता उस जुड़ी कड़ी हुंदी। बाग वानी बे जुमले जोड़ के मुझे बाग की सैर पसंद है, जमा बाग सैर वक्ते यो जुमला शुआ। पूल बाग में खूबसूरत पूल किले है, बाग की खस्ता खस्ता गुलान गुलाब शवी दी मौजूद दी कारी खंदवर दास जोड़ा वाले शे। तड़वंदे दरिया, दरिया का पानी साफ है, दरिया बचनी सफादी या तासु बलम जोड़ा वाले शे। पाकिस्तान में 5 दरिया बहते हैं, पाकिस्तान की 5 दरिया गानी बहीगी दासिम तासु जोड़ा वाले शे। ब्याबा इसमें मारिफा बनी जुमले जोड़ के इसमें मारिफा यौदे मुजफ्फराबाद बल्ले पर फरहान और बल्ले बाब खैबर दा बदलते उली कई बदी बानी सेंटेंसेस जोड़ कई। मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर का एक शहर है। मुजफ्फराबाद चे दादा आज़ाद कश्मीर यो शहर दे यो खार दे दा खास खबर अदा। फरहान, फरहान एक अच्छा लड़का है, फरहान चिदे यो खा लगते। बाब खैबर हम बाब खैबर देखने जाएंगे मंग बाब खैबर कतो द पारजू नदा गुरा मंग सरा इसमें मारिफा सेंटेंस के मंगा दादवाना इस्तेमाल कर ठीक शो। नेक्स्ट डे बिया मंग सरा पेज नंबर 19 नो बिया वीडियो लिंती कीगी। आई थिंक दिस है पूरे बस हुई इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो की मंगा दा मश्क कम दा मश्क दे द्रेम नंबर दा बताउस्ता मुकम्मल हो ठीक शो। नेक्स्ट वीडियो के बाद फिनिश करूँ नो सुमरच स्टूडेंट्स दी खपल स्टडी कंटिन्यू साथी आओ इंशाल्लाह मंगबा खपल लेक्चर खपल बुक्स खपल स्टडी बा पौलांदी बुजू तब तब दा तरतीब सर खपल वीडियो मिलावीगी हस्ता सु सपोर्ट पकार दे तासु खपल लेक्चर गोरे कोशिश को या लाइन गोरे आओ समसाइल भी से किस्मा हैंड्स भी से किस्मा खबर भी तासु कमेंट्स को ले सो थैंक्स फॉर वाचिंग मंगला की इजाजत अल्लाह हाफिज।